सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने ऐसा रिश्ता माँ की सूरत में पैदा किया है, जन्नत की छांव का दुनिया के ऊपर रूप है माँ की जात, जन्नत की घनी छां है माँ का वजूद। और अल्लाह ने अपनी रहमतों को अगर कोई सूरत दी है तो वो माँ का रूप है, और माँ के सीने में वो तड़पती हुई ममता और मोहब्बत के वो पिघलते हुए जज्बात रखे गए हैं कि दुनिया पर माँ के प्यार का बदल नहीं है। मैं कहा करता हूं, आज कोई शय भी खरीदने निकले तो आप वसूख से नहीं कह सकते ये खालिस है। हर शय 2 नंबर दस्तयाब है, हर शय में मिलावट है, लेकिन एक चीज आज भी मिलावट से पाक है और वो माँ का प्यार है। माँ की मोहब्बत आज भी खरी है और आज भी उसमें कोई मिलावट नहीं हुई। बच्चा बूढ़ा भी हो जाए लेकिन माँ के लिए वो बच्चा होता है, माँ की दुआएं उसी तरह उसके लिए होती हैं, और बच्चा आगोशे मादर में आकर फिर तिफले सादा रह जाता है। ये माँ का प्यार और माँ की मोहब्बतें। एक शायर ने माँ की मोहब्बत का नक्शा खींचते हुए क्या खूबसूरत बात कही। वो कहता है, मुद्दत हुई मेरी माँ नहीं सोई ताबश, मैंने एक बार कहा था मुझे रात को डर लगता है। कहा सहरी के वक्त मैंने एक बार उठ के रात को चौंक कर कहा था मुझे रात को डर लगता है। मुद्दत हो गई इस बात को, ये किस्सा पुराना हो गया हुआ है, मुझे भी भूल गया हुआ है, लेकिन मेरी माँ रात को नहीं सोती, मेरे बेटे को कहीं डर ना लग रहा। ये माँ के प्यार का रूप है। अल्लामा इकबाल जब उनकी वालिदा इंतकाल कर गई तो वो दियारे गैर में थे, तो उस वक्त उन्होंने एक तवील मरसिया लिखा अपनी माँ की याद में, जिसका उन्वान है वालिदा मरहूमा की याद में। उसके अंदर लिखते हैं, आह अब वतन में होगा किसको मेरा इंतजार, आह वतन में होगा अब किसको मेरा इंतजार, कौन मेरा खत न आने से रहेगा बेकरार, आरज़ू लेकर तेरी खाके मरकत पे आऊंगा, अब दुआए नीम शब में किसको मैं याद आऊंगा। कौन पिछले पैर उठ के दुआ करेगा। हर एक से कहना पड़ता ना जनाब दुआ करना, मौलवी साहब से भी अर्ज करना पड़ता हुजूर दुआ में याद रखना, पीर साहब से गुजारिश करना पड़ती है जनाब मुझे दूध दूध रातों में और चांदनी चांदनी रातों में मुझे याद रखना। हाजी को मोतमिर को कहना पड़ता जनाब दियारे हरम में जा रहे हो और दियारे हबीब में जा रहे हो, वहां मुझे दुआओं में याद रखना, सेने हरम में भी और जाली के सामने भी। हर एक को कहना पड़ता है कि मुझे दुआओं में याद रखना। कभी माँ को भी कहना पड़ा है कि अम्मी दुआओं में याद रखना। माँ के हाथ वैसे उठे रहते हैं, और जब माँ के हाथ उठ जाएं इजाबत के सारे दरवाजे खुल जाते। मैंने पढ़ा कुतुब हदीस में जो दुआएं रद्द नहीं होती उनमें से एक माँ की दुआ है। जब माँ हाथ उठा दे तो जन्नत के सारे दरवाजे खुल जाते हैं। और ये लाजमी नहीं है कि माँ राबिया बसरिया हो तो फिर ही उसकी दुआ कबूल होती है। उपले थापती हुई माँ और लेपा पोती करती हुई माँ जो है वो मिट्टी से भरे हुए हाथ उठा दे तो अल्लाह उन हाथों को भी खाली नहीं मोड़ता। माँ जब बोलती है तो उसके लहजे में जिब्रील बोलता है। माँ जब मुस्कुराती है लगता है जन्नत की सारी कलियां खिल उठी हैं। माँ के चेहरे की रौनक और माँ के चेहरे की जो है वो खुशी बेटे के दिल को हकीकी करार और हकीकी तस्कीन देती है। जो ठंड माँ के साथ नसीब होती है वो कायनात में किसी और जगह पे नहीं है। जो घना साया माँ के दामन में है वो किसी और जगह मुयस्सर नहीं हो सकता है। वो क्या कहा था किसी ने कि 5 स्टार होटलों में खाना खाने में वो लज्जत कहाँ जो चूल्हे पर बैठ के माँ के हाथों से पकी हुई चपातियां खाने में आता है। आली जनाब हजरत साहब क्या क्या स्टेट सेक्रेटरी नाम लेते हैं, लेकिन वो लुत्फ कहाँ जो माँ ओए बबलू ओए पप्पू और ओए मिठू कह के पुकारती है। जो मिठास उन लफ्जों के अंदर है वो बड़े और भारी और भरकम अल्फाज और खिताबात के अंदर कहाँ है। ऊंची कुर्सी पर बैठने का वो लुत्फ नहीं है जो माँ के कदमों में बैठने का है। अल्लाह ने माँ के रूप के अंदर एक मोहब्बत और एक उल्फतों का एक ऐसा दरिया दिया है कि जिसके अंदर इंसान जब जाता है तो उसके दुखों के सारे मैल धुल जाते हैं और वो बिल्कुल आसूदा हो जाता है। ये माँ का रूप है, ये माँ का प्यार है। तो माँ का बिछड़ जाना, इस दुनिया से चले जाना, ये ऐसे ही होता है जिस तरह को बंदा घने साए में खड़ा हो तो अचानक उसको धूप में खड़ा कर दिया जाए, फिर उसे पता चलता है कि कितना घना साया था। जिस तरह दरख्त सारी धूप अपने ऊपर सहता है और जो अपने नीचे खड़ा हो उसको ठंडक देता है,
اسی طرح ماں باپ سارے دکھ اپنے اوپر سہتے ہیں لیکن اپنی اولاد کو ٹھنڈک پہنچاتے ہیں۔ ماں باپ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ میں کتنی گھنی چھاؤں سے کس کڑاکے دار دھوپ میں آ گیا ہوں، اور میری زندگی کے اندر کتنے دکھوں کا زہر گل رہا ہے۔ جو زہر پہلے ماں ہمارے قریب نہیں آنے دیتی تھی، جو باپ ہمارے قریب نہیں آنے دیتا تھا، وہ اپنی باہوں میں اور اپنے سینے میں ان غموں اور دکھوں کو سمیٹ لیا کرتے تھے۔ تو ماں کا بچھڑ جانا، ماں کا اس دنیا سے چلے جانا، یہ بہت بڑا سانحہ ہوتا ہے۔ ساری زندگی انسان ماں کی خدمت کرتا رہے تو بتاؤ ماں کی خدمتوں کا بدلہ دے سکتا ہے؟ ماں کے پیار کا صلہ دے سکتا ہے؟ عرض کی گئی کہ میں اپنی ماں کو اپنے کندھوں پہ اٹھا کر کے حج کروایا ہے اور سائی اور کعبۃ اللہ کا طواف کرایا ہے، اور حالت یہ تھی کہ اگر چٹان کے اوپر گوشت کا ایک ٹکڑا ڈال دیا جاتا تو وہ بھی بھن کے کباب بن جاتا، اتنی گرمی کی شدت تھی۔ کیا میری ماں نے میری جو خدمت کی، میری کفالت کی، مجھے دودھ پلایا، مجھے جنم دیا، تو میں نے کیا ماں کی خدمتوں کا صلہ دے دیا ہے؟ تو جواب آیا تو نے ابھی اس کی ایک مسکراہٹ کا بدلہ بھی نہیں دیا۔ ماں جب ہنس کے دیکھتی ہے تو جنت کی ساری کلیاں کھل اٹھتی، اور بیٹے کی زندگی ماں کی اس ہنسنے سے جو ہے وہ عبارت ہوتی ہے۔ بیٹے کے لیے ماں کے جو جذبات ہیں، ماں کی جو کہانیاں ہیں، ماں کے سینے میں جو درد کے امٹتی ہوئی ایک کائنات ہے، اس کا کوئی بدل نہیں ہو سکتا۔ ساری زندگی ایک ٹانگ پہ کھڑا ہو کے بندہ ماں کی خدمت کرتا رہے پھر بھی حق ادا نہیں ہوگا۔ ماں ماں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس کو وہ درجے عطا فرمائے۔ بیٹے کے ساتھ جو پیار ماں کرتی ہے بھلا کوئی کر سکتا ہے؟ کوئی اتنی محبت دے سکتا ہے جتنی ماں محبت دیتی ہے؟ ساری زندگی بھی انسان ان محبتوں کا بدل دینا چاہے تو نہیں دے سکتا، چونکہ ماں کے پیار کا کنارہ ہی کوئی نہیں۔ ماں کی محبت کی گہرائی اور گہرائی کو کوئی ناپ ہی نہیں سکتا۔ سمندر کے پاتال تک تو شاید کوئی پہنچ گیا ہو، لیکن ماں کے پیار کا کنارہ آج تک کسی کو نہیں ملا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے سینے میں دھڑکتا ہوا جو دل رکھا ہے اور تڑپتی ہوئی جو ممتا رکھی ہے، وہ ایک مثال بنی ہوئی ہے کہ کسی نے کسی کو کہا کہ میں تیرے پہ راضی تب ہوں گی کہ اگر تو اپنی ماں کا کلیجہ نکال کے لے آئے۔ تو اس بدبخت نے اپنی اس محبوبہ کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اس اقدام کی تیاری بھی کر لی، اور جا کے ماں کا سینہ چیرا اور اس کا کلیجہ نکالا، اور اپنی اس محبوبہ کی خوشنودی کے لیے تیز تیز آ رہا ہے کہ میں اس کو دکھاؤں کہ میں نے یہ کارنامہ بھی سر انجام دے دیا اور یہ چوٹی بھی سر کر لی ہے۔ تو تیزی سے آ رہا تھا، راستے میں ٹھوکر لگی، جب گرا تو کہتے ہیں ماں کے کلیجے سے آواز آئی، پتر چوٹ تو نہیں آئی ہے؟ یہ ماں کے پیار کا روپ ہے، یہ ماں کی محبت کا انداز ہے۔ دنیا والوں، ماں کی قدر کو ضائع نہ کرنا، ماں کے پیار کو اور اس کی محبت کا صلہ دے تو نہیں سکتے، لیکن ساری زندگی ماں کی نوکری کرنا اور اپنے باپ کی زندگی کے اندر کبھی بھی نافرمانی نہ کرنا، یہ سعادت مندی اور خوش نصیبی ہوتی ہے۔ حضور نے منبر کی 3 سیڑھیوں پہ قدم رکھتے ہوئے آمین آمین کہا تھا، تو بعد میں پوچھا گیا حضور آپ نے ہر سیڑھی پہ قدم رکھتے ہوئے آمین کہا تو یہ کیا ماجرا تھا؟ فرمایا جبریل آئے تھے، انہوں نے مجھے کہا تھا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جو ماہ سیام رمضان المبارک کو پائے اور پھر کثرت عبادت سے اپنی بخشش نہ کروا سکے، تو میں نے آمین کہا۔ پھر کہا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جو والدین کو بڑھاپے میں پائے اور جنتی نہ ہو سکے ان کی خدمت کر کے، تو میں نے آمین کہا۔ پھر جبریل نے کہا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے سامنے آپ کا ذکر کیا جائے اور آپ پر درود نہ پڑے، تو میں نے آمین کہا۔ تو وہ شخص کتنا بد نصیب ہے جو والدین کو ناراض کر لیتا ہے۔ میں کہتا ہوں ساری کائنات ماں کے قدموں تلے ہے، بلکہ میرے محبوب نے جنت کو ماں کے قدموں تلے قرار دیا۔ الجنت تحت اقدام الامہات، جنت ماں کے قدموں تلے ہیں۔ ماں اتنا پیار کرتی ہے کہ جس کا کسی ترازو پہ تول نہیں ہو سکتا، اور اس کے پیار کا صلہ بدلہ ساری زندگی خدمت میں